शाम का वक्त था। दरियापुर के किनारे पर सूरज डूब रहा था। खेतों में से वापस आते मजदूरों के चेहरों पर थकन भी थी और सुकून भी। उन्हीं में एक नौजवान चल रहा था, मुनीर। उम्र 25-26 के करीब, चेहरे पर मेहनत की लकीरें, आंखों में ख्वाब। उसके कंधे पर बेलचा और दिल में एक दबी हुई ख्वाहिश थी कि कभी वो भी अपनी झोपड़ी को पक्के घर में बदल सके। मुनीर की माँ ज़किया बेगम बीमार रहती थी। वो कहती, बेटा दौलत न हो तो कोई गम नहीं, बस इज्जत सलामत रहनी चाहिए। मुनीर कहता, अम्मा, इज्जत भी रोटी के साथ ही मिलती है। मैं मेहनत करूंगा, सब बदल जाएगा। उसी गांव में रहती थी जुलेखा। हसीन नहीं मगर नर्म चेहरे वाली, नेक मगर अपनी माँ सुगरा खाला की बातों में आ जाने वाली। सुगरा खाला को दुनिया में सबसे ज्यादा नापसंद चीज गुर्बत थी। वो अक्सर कहती, रिश्ते इज्जत से नहीं, पैसों से बनते हैं। जुलेखा और मुनीर एक ही कुएं से पानी भरते थे। नजरें कभी मिल जाती, फिर दोनों झुककर खामोश हो जाते। गांव वाले कहते, ये दोनों के नसीब एक ही है, सादा मगर सच्चे। कुछ दिन बाद सुगरा खाला के पास शहर से एक रिश्ता आया। अमीर घर, पक्की हवेली, मोटर, जेवर, सब कुछ। वो खुशी से फूल न समाई। जुलेखा ने सुना तो चुप हो गई। माँ बोली, बेटी, किस्मत दरवाजा खटखटा रही है, अब माजी की मोहब्बत भूल जा। जुलेखा ने कहा, अम्मा, मुनीर गरीब जरूर है मगर बुरे दिनों में भी किसी का हक नहीं खाता। माँ ने गुस्से से कहा, गरीबी में ईमान नहीं देखते, सिर्फ खाली बर्तन नजर आते हैं। 2 दिन बाद सुगरा खाला ने ऐलान कर दिया कि मेरी बेटी का निकाह शहर के ठेकेदार के बेटे आमिर से होगा। गांव भर में बात फैल गई। मुनीर खामोश रहा, किसी से कुछ नहीं कहा, बस रात को तन्हा बैठकर कहता, या अल्लाह, अगर वो मेरे नसीब में नहीं तो उसे खुश रख। निकाह के दिन जुलेखा के चेहरे पर खुशी नहीं थी। उसने मुनीर को आखिरी बार देखा, वो मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा दुआ मांग रहा था। उसकी आंखों में शिकवा नहीं, सिर्फ खामोशी थी। शादी हो गई, जुलेखा शहर चली गई। दिन महीनों में बदले। शुरू में जिंदगी रंगीन थी, जेवर, कपड़े, शॉपिंग, मगर जल्द ही आमिर का असल चेहरा सामने आ गया। वो मगरूर, खुदगर्ज और बदजबान निकला। हर बात पर चीखता, तुम्हें लाया भी इसलिए था कि माँ जिद कर रही थी, वरना तुम जैसी देहाती लड़कियां मेरे काबिल नहीं। जुलेखा चुप रहती। सुगरा खाला को खबर ना दी कि माँ का दिल ना टूटे। दिन गुजरते गए। एक दिन आमिर ने कहा, मेरे दोस्त आ रहे हैं, उनके सामने जुबान बंद रखना, तुम्हारा लहजा बहुत देहाती है। जुलेखा का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में दबा लिया। उसने अपनी आंखों में आंसू छुपाए, मगर अंदर से एक आवाज आई, यही वो गुरूर है जिसके आगे माँ ने ईमान बेच दिया था। उधर गांव में मुनीर अब भी अपनी झोंपड़ी में माँ के साथ रहता। ज़किया बेगम की बीमारी बढ़ चुकी थी। एक दिन मुनीर ने कहा, अम्मा, मैं शहर जा रहा हूँ मजदूरी के लिए, शायद किस्मत बदल जाए। माँ बोली, जा बेटा, मगर दिल मत बदलना, जो दिल बदल ले वो किस्मत भी खो देता है। शहर पहुंचकर मुनीर ने एक फैक्ट्री में काम शुरू किया। जिंदगी मुश्किल थी मगर हलाल। वो अक्सर रातों को छत पर बैठकर आसमान को देखता और जुलेखा का चेहरा याद आ जाता। दिल में एक ही जुमला गूंजता, काश इसे एहसास हो कि मोहब्बत इज्जत से बड़ी नहीं, मगर इज्जत मोहब्बत के बगैर अधूरी है। इधर जुलेखा के हालात बिगड़ते गए। आमिर ने शराब पीना शुरू कर दिया। कारोबार डूबा तो वो गुस्सा जुलेखा पर निकालता। एक रात उसने जोर से धक्का दिया, जुलेखा फर्श पर गिरी, सर लग गया, खून बहने लगा। आमिर ने गुस्से में दरवाजा बंद किया और कह दिया, निकल जाओ मेरे घर से, नहीं तो जान ले लूंगा। जुलेखा उठी, कांपते हाथों से अपना दुपट्टा लपेटा और घर से निकल गई। रात के अंधेरे में सड़क पर चलती हुई वो खुद से कह रही थी, मैंने क्या मांगा था, इज्जत या दौलत? शायद दोनों खो दिए। सुबह जब वो एक पार्क के बेंच पर बैठी थी, बारिश शुरू हो गई। एक आदमी छतरी लिए करीब आया। वो मुनीर था। वो हैरत से खड़ा रह गया। जुलेखा ने नजरें नीची कर लीं। मुनीर ने आहिस्ता कहा, बताओ, ये तुम कहाँ से आ गईं? उसकी आंखों में आंसू थे। जहां गुरूर हो वहां औरत की इज्जत नहीं बचती। मैं हार गई मुनीर, मैं सब हार गई। मुनीर ने छतरी बढ़ाते हुए कहा, आओ, बारिश रुकने तक मेरे साथ चल लो। वो एक छोटे से चाय के ढाबे पर बैठ गए। बारिश थम गई, मगर उन दोनों की खामोशी नहीं। आखिर जुलेखा बोली, कभी तुमने बद्दुआ दी थी मुझे? मुनीर ने मुस्कुराकर कहा, नहीं, मैंने कहा था अल्लाह सब देख रहा है, और उसने मेरा नहीं तुम्हारा भी इंसाफ कर दिया।
زلیخا کے آنسو چھپ نہ سکے. اس نے کہا، کاش میری ماں سمجھتی کہ دولت کبھی سکون نہیں بن سکتی. منیر نے دھیرے سے کہا، اب تم کہاں جاؤ گی؟ وہ بولی، کہیں نہیں پتا، بس اب اپنے رب کے پاس جانا ہے، مگر ایمان کے ساتھ. منیر نے اپنی ماں کے الفاظ یاد کیے، جو دل بدل لے وہ قسمت بھی کھو دیتا ہے، اور دل ہی دل میں کہا، یا اللہ اسے وہ سکون دے جو میں نہیں دے سکا. شہر کے آسمان پر بادل چھٹ گئے، دونوں خاموشی سے اٹھے. منیر نے صرف اتنا کہا، زندگی دوبارہ بھی شروع ہو سکتی ہے زلیخا، اگر دل میں ملال کی جگہ یقین رکھو. زلیخا نے نظریں اٹھائیں. یقین تو اب صرف ایک پر ہے، اللہ پر. باقی سب سائے تھے جو وقت کے ساتھ چھوٹ گئے. بارش کی بوندیں پھر گرنے لگیں، مگر اس بار زلیخا کے چہرے پر سکون تھا، منیر کے دل میں نرمی اور آسمان پر روشنی. وقت نے ایک بار پھر بتا دیا کہ جو سایہ غرور میں بنتا ہے وہ روشنی کے سامنے مٹ جاتا ہے، اور جو خاموشی ایمان سے آتی ہے وہ تقدیر بدل دیتی ہے. زلیخا بارش کے بعد منیر کے ساتھ ایک چھوٹے سے کمرے میں پہنچی. وہ شہر کے ایک سستے محلے میں رہتا تھا، جہاں چھت ٹپکتی تھی اور فرش پر بوری بچھا کر سوتا تھا. منیر نے کہا، یہی میرا گھر ہے، بس اتنا ہی آسرا ہے، مگر عزت سلامت ہے. تم چاہو تو صبح تک رک سکتی ہو، میں باہر بیٹھ جاؤں گا. زلیخا نے آہستہ کہا، میں کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی، بس تھوڑی دیر بیٹھنے دو، پھر چلی جاؤں گی. منیر نے ایک چادر بڑھائی اور کہا، یہ بوجھ نہیں، امانت ہے. میں تمہیں پھر کھونے کا گناہ نہیں کر سکتا. اب تمہارا خیال میرا فرض ہے، چاہے فاصلہ باقی رہے. زلیخا خاموش رہی، مگر اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. رات بھر بجلی بند رہی، کھڑکی کے باہر بارش کی ٹپ ٹپ، اور اندر دو خاموش وجود جن کے بیچ میں سالوں کا دکھ بیٹھا تھا. منیر نے سوچا، یہ وہی لڑکی ہے جسے میں نے دل سے چاہا، مگر قسمت نے چھین لیا. شاید آج اللہ نے اسے میری آزمائش بنا کر لوٹایا ہے. صبح جب روشنی اندر آئی، زلیخا سو چکی تھی. منیر باہر بیٹھا تھا، سر دیوار سے ٹیکے، آنکھوں میں نیند نہیں. صبح وہ اٹھی تو شرمندگی سے بولی، میں اب جا رہی ہوں. منیر نے کہا، کہاں جاؤ گی؟ یہ شہر تمہیں نگل لے گا. زلیخا نے کہا، اب کوئی جگہ باقی نہیں. جس گھر میں عزت تھی وہاں سے نکال دی گئی. جس ماں کے لیے قربانی دی وہی اب لوگوں سے منہ تھپا رہی ہوگی. منیر بولا، میں تمہیں گاؤں واپس لے چلتا ہوں، وہاں کم از کم زمین اپنی ہے، ہوا سچی ہے. زلیخا کچھ دیر چپ رہی، پھر ہلکی آواز میں بولی، اگر میں واپس گئی تو لوگ کہیں گے داغدار عورت لوٹ آئی، مگر اگر نہ گئی تو بھوکی مر جاؤں گی. منیر نے نرمی سے کہا، جو لوگ زبان سے زخم دیتے ہیں ان کے ڈر سے جینا بھی گناہ ہے. آؤ ہم خاموشی سے نکل جاتے ہیں. شام ہونے سے پہلے وہ دونوں گاؤں واپس آ گئے. صغرا خالہ کے دروازے پر پہنچے تو دروازہ بند تھا. منیر نے آواز دی، خالہ، زلیخا واپس آ گئی ہے. اندر سے آواز آئی، اس کا نام مت لو، اس نے میرا سر جھکا دیا. زلیخا ساکت کھڑی رہی. اس کی آنکھوں میں وہی پانی تھا جو ماں کے دروازے سے بہہ نکلا. منیر بولا، خالہ، اس نے کچھ غلط نہیں کیا. جس گھر میں گئی وہاں اسے ذلیل کیا گیا. دروازہ نہیں کھلا، صرف اندر سے ایک جملہ آیا، جو عزت لے کر جاتی ہے وہ بے عزت ہو کر واپس نہیں آ سکتی. زلیخا کے قدم لرزے. منیر نے اس کا بازو تھاما. چلو، اب یہ دروازہ نہیں دیوار بن گیا ہے. وہ دونوں چپ چاپ گاؤں کے کونے میں چلے گئے جہاں پرانی کچی ہوٹیاں تھیں. منیر نے اپنی جھونپڑی کے ساتھ والی ایک خالی جھونپڑی صاف کی، مٹی جھاڑی، پرانا کپڑا لٹکایا اور کہا، یہ تمہارا گھر ہے، کسی کے احسان کی ضرورت نہیں. میں صرف تمہارا پڑوسی ہوں اور تمہارا محافظ. زلیخا نے پہلی بار مسکرا کر دیکھا، مگر وہ مسکراہٹ تھکی ہوئی تھی. میں نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ ایک دن یوں کسی کے احسان کے سائے میں رہوں گی. منیر بولا، یہ احسان نہیں، کفارہ ہے. تم نے غرور کے لیے سب کچھ چھوڑا اور میں نے خاموشی کے لیے تمہیں کھو دیا. اب دونوں کا انجام ایک سا ہے. وقت گزرتا گیا. زلیخا نے سلائی شروع کر دی. گاؤں کی عورتیں آہستہ آہستہ اس کے پاس آنے لگیں. کوئی کہتا، یہی وہ عورت ہے جسے شہر والے نکال لائے. کوئی کہتا، ہاں مگر اب دیکھو، رزق بھی دے رہی ہے، عزت بھی کمائی ہے. لوگوں کی زبانیں چلتی رہیں مگر زلیخا نے کسی کی طرف نہ دیکھا.
وہ جان چکی تھی کہ خاموشی سب سے بڑی ڈھال ہے۔ ایک دن صغرا خالہ بیمار پڑ گئیں۔ کسی نے دروازہ نہیں کھٹکھٹایا، مگر زلیخا کو خبر ملی۔ وہ دوڑی گئی۔ ماں نے دروازہ کھولا تو آنکھوں میں حیرت اور شرم تھی۔ زلیخا نے قدم اندر رکھا، ماں کے پاس بیٹھ گئی۔ میں آپ سے لڑنے نہیں، خدمت کرنے آئی ہوں۔ صغرا خالہ رو پڑیں۔ میں نے تیرے نصیب کے ساتھ ظلم کیا بیٹی۔ میں نے وہ چہرہ دیکھا ہے جس پر دولت تھی مگر انسانیت نہیں۔ زلیخا نے ہاتھ پکڑا۔ میں نے بھی غرور دیکھا ہے اماں، اور اب سکون پا لیا ہے۔ چند دن میں ماں کی طبیعت سنبھل گئی، مگر گاؤں میں افواہ پھیل گئی کہ زلیخا اور منیر ایک ہی جگہ رہتے ہیں۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے۔ ایک دن منیر کے سامنے ایک آدمی آیا، بولا، لوگ کہتے ہیں تم اس عورت کے ساتھ رہتے ہو جسے شہر نے دھتکارا، اب تمہاری عزت بھی تو گئی۔ منیر نے سکون سے کہا، عزت اللہ دیتا ہے، زبان نہیں۔ جس عورت نے وفا کی اس کا ساتھ دینا بے غیرتی نہیں، غیرت ہے۔ زلیخا نے یہ بات سنی تو دل بھر آیا۔ وہ منیر کے پاس آئی، بولی، تم کیوں اپنی عزت میرے لیے داؤں پر لگا رہے ہو؟ منیر نے نرمی سے کہا، تم نے میری محبت کے لیے اپنی دنیا کھوئی، اب میں تمہاری عزت کے لیے اپنی دنیا چھوڑ دوں گا۔ زلیخا کے لب کانپنے لگے۔ میں اب تمہارے قابل نہیں رہی منیر۔ وہ بولا، قابل وہ نہیں ہوتا جس کے پاس دنیا ہو، قابل وہ ہوتا ہے جس کے دل میں ایمان سلامت ہو۔ تمہارے پاس وہ ہے، باقی سب میرا نصیب ہے۔ وقت کے ساتھ لوگ خاموش ہو گئے۔ گاؤں کے چند سیدھے دل بزرگوں نے کہا، یہ دونوں نکاح کیوں نہیں کر لیتے؟ اللہ کی رضا اسی میں ہے۔ زلیخا چپ رہی۔ اس نے کہا، میں کسی کے تانے کے خوف سے نہیں، دل کے سکون سے فیصلہ کروں گی۔ منیر بولا، فیصلہ تمہارا، دعا میری۔ چند دن بعد عامر کی خبر آئی۔ شہر میں پولیس نے اسے جیل میں ڈال دیا تھا۔ ناجائز کمائی، شراب، جھوٹ، سب کا انجام آ گیا۔ زلیخا نے اخبار بند کیا۔ آنکھیں نم ہو گئیں۔ یہی وہ انجام ہے جو غرور کا ہوتا ہے۔ منیر نے کہا، اللہ کا نظام عجیب ہے زلیخا، وہ دیر کرتا ہے مگر جب پکڑتا ہے تو سبق دے کر چھوڑتا ہے۔ زلیخا نے پہلی بار دل سے کہا، میں اب آزاد ہوں منیر، تم چاہو تو میں تمہارے ساتھ وہ زندگی گزار سکتی ہوں جو اللہ کے حکم کے مطابق ہو، مگر ایک شرط ہے، ہم اس دنیا سے کچھ نہیں مانگیں گے، صرف سکون۔ منیر نے آنکھوں میں نمی لیے کہا، میں نے ساری زندگی یہی مانگا، آج وہ مل گیا۔ اس رات گاؤں کے آسمان پر ہلکی بارش ہوئی، مٹی کی خوشبو ہر طرف پھیل گئی۔ زکیہ بیگم کے گھر سے چراغ کی روشنی باہر آ رہی تھی۔ منیر اور زلیخا دونوں خاموش بیٹھے تھے۔ وہ وقت آ گیا تھا جب زخموں نے سکون میں بدلنے کا فیصلہ کیا، اور زندگی نے ثابت کر دیا، انصاف کبھی شور سے نہیں آتا، وہ تب آتا ہے جب انسان چپ ہو کر اللہ کے فیصلے کا انتظار کرتا ہے۔ بارش کے بعد کئی دن گاؤں میں ٹھنڈک پھیل گئی تھی۔ زمین نرم تھی اور ہوا میں مٹی کی خوشبو۔ منیر اب دن رات کھیتوں میں محنت کرتا تاکہ ماں کی دوا، زلیخا کی جھونپڑی کا خرچ اور تھوڑا بہت سکون برقرار رہے۔ وہ ہر روز صبح زلیخا کے دروازے پر پانی کا گھڑا رکھ دیتا اور کہتا، یہ تمہارے حق کا ہے، احسان نہیں۔ زلیخا کبھی سامنے آتی، کبھی نہیں۔ اس کے دل میں اب بھی ایک دیوار باقی تھی۔ وہ سوچتی، میں نے جسے محبت کہا تھا وہ اب عبادت بن گیا ہے۔ ایک دن گاؤں میں افواہ پھیل گئی کہ منیر نے شہر جا کر کوئی بڑی نوکری حاصل کر لی ہے۔ لوگ باتیں کرنے لگے، اب یہ بھی بدل جائے گا، جس نے عورت کا سایہ اٹھایا وہ اب پیسوں میں ڈوبے گا۔ مگر منیر خاموش رہا۔ وہ صرف کہتا، اللہ نے دیا ہے تو کسی کا حق نہیں چھینا، یہ رزق امتحان ہے۔ کچھ دن بعد منیر واقعی شہر گیا۔ فیکٹری کے مالک نے اس کی دیانت دیکھ کر اسے سپروائزر بنا دیا تھا۔ اب وہ گاؤں کے کئی مزدوروں کو بھی ساتھ لے آیا۔ ماں زکیہ بیگم خوش تھی۔ بیٹا، میں نے کہا تھا، عزت دل میں ہو تو روزی خود آتی ہے۔ منیر نے ہنس کر کہا، اماں، دعا بھی تمہاری تھی، نصیب بھی۔ دوسری طرف زلیخا کی زندگی بھی بدلنے لگی۔ اس کی سلائی مشہور ہو گئی، عورتیں شہر سے کپڑے لانے لگیں۔ ایک دن ایک نیک خاتون آئیں، بولیں، ہم یتیم لڑکیوں کے لیے سینٹر بنا رہے ہیں، تم سلائی سکھا سکتی ہو؟ زلیخا نے کہا، میں خود ایک وقت یتیم دل تھی، اب کسی کی مدد کر سکوں تو یہی میری عبادت ہے۔ دن گزرتے گئے۔ منیر اب ہفتے میں ایک بار ہی گاؤں آتا، مگر آتا ضرور۔ آ کر سب سے پہلے ماں کو دیکھتا، پھر زلیخا کی جھونپڑی کے سامنے خاموش کھڑا رہتا۔ کبھی اندر نہ جاتا،
बस ये जान लेता कि वो ठीक है। जुलेखा खिड़की के पर्दे के पीछे से उसे देखती और दिल में कहती, ये वो आदमी है जो कभी मेरा साया था, अब मेरी दुआ बन गया है। फिर एक दिन इम्तिहान आया। मुनीर फैक्ट्री में काम के दौरान एक हादसे का शिकार हुआ। लोहे की बीम उसके कंधे पर गिरी, बाजू टूट गया और कई हफ्ते अस्पताल में रहना पड़ा। किसी ने गांव खबर दी। ज़किया बेगम के कदम डगमगा गए। जुलेखा को पता चला तो वो बगैर सोचे शहर रवाना हो गई। जब वो अस्पताल पहुंची, मुनीर नीम बेहोश था, हाथ में पट्टी, चेहरा जर्द। उसने हल्की आवाज में कहा, जुलेखा, तुम यहां? जुलेखा की आंखों से आंसू बहने लगे। तुम्हें लगा मैं दुआ करके भूल गई? मुनीर मुस्कुराया, मैंने कभी तुम्हें भूलने की दुआ मांगी ही नहीं। डॉक्टर ने कहा कि बाजू शायद ठीक हो जाए, मगर कुछ महीने लगेंगे। जुलेखा ने अस्पताल के कोने में कुर्सी रखी और दिन रात उसकी खिदमत करने लगी। दवा, खाना, ठंडा पानी सब खुद करती। लोग कहते, यही तो वफा है जो गरीबी में ज्यादा खूबसूरत लगती है। एक रात जब अस्पताल खामोश था, मुनीर जाग रहा था। जुलेखा खिड़की के पास बैठी थी। मुनीर ने आहिस्ता कहा, जुलेखा, मैंने तुम्हारे लिए कभी कोई वादा नहीं निभाया, मगर एक वादा कर सकता हूं। अगर रब ने सेहत दी तो मैं तुम्हें वो इज्जत दूंगा जो तुम्हारे रब ने तुम्हारे सब्र के बदले लिखी है। जुलेखा बोली, मैं इज्जत तुमसे नहीं मांगती मुनीर, वो मुझे अल्लाह ने पहले ही दे दी है। मैं सिर्फ दुआ मांगती हूं कि तुम्हारे दिल का सुकून कभी न छिने। चंद दिन बाद जब मुनीर घर लौटा तो गांव वालों ने उसका इस्तकबाल किया। अब लोग बदल गए थे। वही ज़बानें जो कभी ताने देती थीं अब कहती थीं। ये दोनों मिसाल हैं, एक ने खामोशी में वफा की, दूसरे ने सब्र में इज्जत कमाई। ज़किया बेगम खुश थी, मगर दिल के एक कोने में अंदेशा था। वो बोली, बेटा आप फैसला कर लो, जुलेखा को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लो। दुनिया कुछ भी कहे, अल्लाह के सामने सब वाज़े है। मुनीर खामोश रहा। उसने आसमान की तरफ देखा। मैं इस वक्त तक कुछ नहीं कहूँगा अम्मा, जब तक वो खुद हाँ ना कर दे। मैं उसे रिश्ता नहीं इख्तियार देना चाहता हूँ। जुलेखा इस बात से बेखबर थी। वो अपने सिलाई सेंटर में मसरूफ थी, मगर एक दिन जब वो घर लौटी तो देखा कि मुनीर के घर के बाहर एक कागज रखा है। उस पर लिखा था, अगर जिंदगी ने दोबारा साथ दिया तो मैं चाहता हूं ये बार तेरी रजामंदी से हो, न किसी रस्म के दबाव में, न दुनिया की बातों में। मैं तेरी खामोशी से मोहब्बत करता हूं और इसी खामोशी में दुआ मांगी है, अल्लाह करे हम दोनों का साया एक हो जाए। जुलेखा ने वो कागज सीने से लगा लिया। उसके लबों से बस एक जुमला निकला, शायद अब अल्लाह का फैसला आने वाला है। रात भर उसके दिल में सुकून और खौफ दोनों उतरते रहे। उसने आसमान की तरफ देखा, या रब, अगर ये तेरा फैसला है तो मुझे अपने रहम में रख। मैं अब किसी आजमाइश से नहीं डरती, बस चाहती हूं कि इस बार रिश्ता सिर्फ तेरी रजा से जुड़े। सुबह हुई तो दरियापुर की फिजा कुछ बदल गई थी। परिंदे शोर मचा रहे थे और गांव की हवाओं में अजीब सी ताजगी थी। जुलेखा ने आईने में खुद को देखा। चेहरे पर रोशनी थी। उसने खुद से कहा, अब मेरा साया लौट आया है, मगर इस बार वो मोहब्बत नहीं, सुकून बनकर आया है। चंद हफ्ते गुजर गए। मुनीर का जख्म भरने लगा, मगर बाजू अभी कमज़ोर था। जुलेखा हर रोज़ उसके घर आती, दवा देती और चुपचाप चली जाती। अब उन दोनों के दरमियान लफ्ज़ों की नहीं, एहसास की बातें होने लगी थीं। खामोशी ही ज़बान बन गई थी। गांव में अब लोग बातें नहीं करते थे, बल्कि एहतराम से देखते। सब कहते, ये दोनों सब्र की जीती जागती मिसाल हैं। एक दिन सुबह जुलेखा अपने सिलाई सेंटर जा रही थी कि रास्ते में दो अजनबी मर्द उससे टकराए। उनके हाथों में कागज़ और मुहर वाले लिफाफे थे। एक ने कहा, तुम जुलेखा हो, तुम्हारे नाम शहर से एक नोटिस आया है। वो चौंकी। लफाफा खोला तो अंदर तलाक का कागज़ था। वही आमिर का भेजा हुआ, जिसने बरसों पहले उसे धुतकार दिया था, मगर कानूनन रिश्ता तोड़ने की जहमत भी ना की थी। लफ्ज़ों का बोझ दिल पर गिरा, मगर आंखों में आंसू नहीं आए। वो मुस्कुराई और आहिस्ता से बोली, अल्लाह का फैसला मुकम्मल हुआ। शाम को मुनीर के घर पहुंची। वो खुली छत पर बैठा सूरज डूबते देख रहा था। जुलेखा ने खामोशी से कागज़ उसके सामने रख दिया। मुनीर ने पढ़ा, फिर चेहरे पर इत्मीनान उतर आया। तो आखिर तुम्हारी कैद भी ख़त्म हो गई जुलेखा, अब तुम आज़ाद हो। वो बोली, आज़ादी लफ्ज़ों से नहीं मिलती मुनीर, दिल से मिली थी पहले दिन जब तुमने इज्जत दी थी। बस अब दुनिया को भी वो नज़र आ गई जो अल्लाह ने पहले ही लिखती थी।
कुछ दिन बाद गांव के इमाम और बुजुर्ग मुनीर के घर आए। बोले, बेटा अब निकाह कर लो, दोनों के दिल साफ हैं, लोग भी अब यही चाहते हैं। मुनीर ने नजरें नीची की। मैं उसकी इजाजत के बगैर एक लफ्ज नहीं बोलूंगा। जुलेखा की मां भी पास बैठी थी। वो बोली, बेटी मैंने तुझे जिंदगी भर दुख दिया, मगर अब अगर रब ने सुकून भेजा है तो इनकार ना कर। जुलेखा की आंखें नम हो गईं। वो बोली, मैंने अपनी मर्जी रब के हवाले कर दी थी, अगर वो चाहता है तो अब ना हाँ है ना, बस रजा है। निकाह सादा था, ना बारात, न शोर, न तालियों की गूंज, सिर्फ चंद गवाह, एक दुआ और दो दिल जिन्होंने दुनिया के सब ताने सहकर आखिरकार इज्जत के बंधन में सुकून पाया। मुनीर ने आहिस्ता से कहा, आज मैंने तुम्हें रिश्ता नहीं एहतराम दिया है। तुम मेरी जिंदगी की वो दुआ हो जो कभी रद्द नहीं हुई। जुलेखा बोली, और तुम वो साया हो जो देर से मिला मगर हमेशा के लिए ठहर गया। दिन बदलने लगे। मुनीर अब दोबारा काम पर जाने लगा। जुलेखा ने सिलाई सेंटर बढ़ा दिया। औरतें आती, कहती, जुलेखा बाजी आपकी जिंदगी फिल्म जैसी है। वो मुस्कुरा देती, ये फिल्म नहीं, रब का लिखा सबक है, कभी खुशी से पढ़ा, कभी आंसुओं से।